साबिक वजीर खजाना मिफ्ता इस्माइल और उनकी फैमिली मनी लॉन्ड्रिंग में मुलविस है। 15 अगस्त 2022 को एक तैयारा भारत से आता है और वो कराची से लेकर मिफ्ता इस्माइल और उनकी फैमिली को भारत दोबारा वापस चला जाता है, जिसमें 10-12 बैग्स थे, जिसमें 10 से 12 लोग थे और जिसमें 4-5 सूटकेस थे जिनके थ्रू मनी लॉन्ड्रिंग की जा रही थी और जिसमें डॉलर जो है वो भर के पाकिस्तान से भारत ले जाए जा रहे थे, यानी कि मनी लॉन्ड्रिंग हो रही थी, जिसमें मिफ्ता इस्माइल जो है वो मुलविस है, मिफ्ता इस्माइल की फैमिली मुलविस है। हवाबाजी की कमेटी में इस बात का जो है वो इंकशाफ हुआ है कि मिफ्ता इस्माइल ने मनी लॉन्ड्रिंग। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल अब्बास और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, 15 अगस्त 2022 को एक तैयारा भारत से कराची पहुंचा और कराची से मिफ्ता इस्माइल की फैमिली को और उनके साथ कुछ सामान था, वो तैयारा वो सामान यहाँ से लेकर चला गया भारत में दोबारा। ये एक बहुत बड़ा उस वक्त खबर सामने आई थी और बहुत ज्यादा इस पर शोर मचाया गया था कि 15 अगस्त 2022 को जो तैयारा भारत से आया था, वो तैयारा यहाँ पर किस लिए आया और कौन लोग इसमें बैठकर जो है वो भारत चले गए और क्या क्या सामान यहाँ से लेकर गए थे। यहाँ पर एक आज स्टोरी सामने आई है। सेनेट कायमा कमेटी बराए हवाबाजी में इस बात का इंकशाफ हुआ है कि 15 अगस्त 2022 को जो तैयारा कराची से भारत पहुंचा था, उस तैयारे में मिफ्ता इस्माइल की फैमिली थी। मिफ्ता इस्माइल की फैमिली को उस तैयारे ने यहां से लिया और यहां से लेकर वो तैयारा चला गया भारत। अब उसके साथ सामान कौन कौन सा मौजूद था, जिसमें 10 बड़े बैग थे, यानी कि अब 10 बड़े बैग, 4 छोटे बैग और जिनमें 2 या 3 सूटकेस भी इसमें मौजूद थे। मिफ्ता इस्माइल और उनकी फैमिली ये सामान लेकर भारत क्यों गई और वो सामान उन बैग्स में क्या क्या चीजें शामिल थी? क्या उसमें मनी लॉन्ड्रिंग की जा रही थी? क्या उसमें जो डॉलर की सट्टेबाजी है वो की डॉलर भेजे जा रहे थे वहां पर? मिफ्ता इस्माइल इसमें शामिल थे, मिफ्ता इस्माइल की फैमिली इसमें शामिल थी। ये कुछ तफसीलात हैं जो कि कायमा कमेटी में जो है वो सामने आई हैं। इसके बाद जो चेयरमैन सेनेट है हिदायतुल्लाह नियाजी, उनकी सरबराही में ये एक कमेटी है जिसमें 15 अगस्त को आने वाली फ्लाइट से मुतालिक जो है वो ब्रीफिंग दी गई है और इसमें हुकाम ने बताया है कि हैदराबाद भारत से, यानी कि भारत से तैयारा आया, कराची पहुंचा और तैयारे ने 12 मुसाफिर कराची से लिए। 12 मुसाफिर थे उस तैयारे में, जिसमें से 10 पाकिस्तानी थे और 2 अमेरिकन कोई मुसाफिर थे उसमें। अब जो 10 पाकिस्तानी थे वो मिफ्ता इस्माइल और उनकी फैमिली उसमें मौजूद थी, यानी कि यहां से तैयारे ने उनको लिया। उसके साथ साथ 10 में से जो उनके साथ बहुत सारा सामान भी मौजूद था, जो ये सामान यहां से लेकर भारत चले गए थे। उसके साथ साथ कमेटी में कहा गया कि पाकिस्तान में डॉलर की सट्टेबाजी और मिफ्ता इसमें जो है वो कहते हैं कि मिफ्ता इस्माइल शामिल थे डॉलर की सट्टेबाजी में। इसके साथ साथ ये भी इंकशाफ हुआ है कि मिफ्ता इस्माइल ने यहूदियों से पैसे लेकर 8 कंपनियां जो थी पाकिस्तान की वो बंद कर दी थी, सिर्फ इसलिए कि उन्होंने यहूदियों से पैसे लिए थे। और जो डॉलर की सट्टेबाजी की जा रही थी उसमें भी मिफ्ता इस्माइल शामिल थे। यानी कि जो डॉलर उस वक्त जब मिफ्ता इस्माइल वजीर खजाना थे तो डॉलर इतना इंक्रीज हो रहा था, डॉलर की प्राइसेस जो है वो बहुत ज्यादा हाई हो रही थी, तो उसकी वजह, एक बड़ी वजह ये भी थी। ये कुछ तफसीलात हैं। इसके बाद जो पीटीआई के सेनेटर हैं ओन अब्बास, उन्होंने वहां पर सवाल उठाया है कि क्या तफसीलात के मुताबिक उनके पास जो बैग थे, उन बैग के लिए कस्टम ने उनको चेक नहीं किया था, जिस पर कस्टम हुकाम ने जवाब दिया कि ये एएसएफ का काम है। बेसिकली इसमें जो कस्टम की ड्यूटी है वो किसी सामान को चेक नहीं करती। उसके साथ साथ कस्टम हुकाम ने कहा कि ये हमारे कंट्रोल में नहीं था और ये तमाम के तमाम जो इख्तियारात हैं वो एएसएफ के पास मौजूद हैं, यानी कि इस सारे मामलात को एएसएफ देखती है, कस्टम वाले जो है वो इसको नहीं देखते। उसके बाद पीटीआई के सेनेटर सैफुल्लाह अबड़ू ने कहा कि कस्टम वाले भी चेक करते हैं, ये इंटरनेशनल फ्लाइट थी और इसको चेक क्यों नहीं किया गया। कस्टम वाले कहते हैं कि ये काम एएसएफ वालों का है। एएसएफ पर जब बात हुई तो उन्होंने कहा कि ये काम जो है वो कस्टम वालों का है, तो उनके दरमियान भी तजाद है। वो कहते हैं कि इसकी जो बंदे वहां से गए हैं उनकी वीडियोस मौजूद हैं, लेकिन जो सामान गया उनकी वीडियोस मौजूद नहीं है। यानी कि वो कहते हैं कि सामान की कोई वहां पर फोरेंसिक ही नहीं हुआ, सामान की स्कैनिंग ही नहीं हुई, बल्कि सिर्फ वो बंदे शामिल हैं और वो सिर्फ उसमें वो बंदे हैं जो जा रहे हैं फ्लाइट में। ठीक है, वो पता चला है कि मिफ्ता इस्माइल साहब थे, उनकी फैमिली थी, लेकिन जो वो सामान लेके गए हैं उसकी कोई स्कैनिंग इनके पास मौजूद नहीं है। यानी कि अगर जाहिर है एक इंटरनेशनल फ्लाइट थी
اور کسٹم والوں نے یہ چیک ہی نہیں کیا کہ جناب اس میں جو بیگ لے کر جائے جا رہے ہیں 10 بڑے بیگ ہیں، 4 چھوٹے بیگ ہیں، 2-3 سوٹ کیس ہیں، کیا ان میں جو چیزیں لے کے جا رہی تھی وہ اس کو سکین نہیں کر سکتے تھے؟ وہاں پر جب ایئرپورٹ پہ آپ جاتے ہیں تو وہاں پر ہر چیز جو ہے وہ سکین ہوتی ہے، لیکن یہاں قائمہ کمیٹی میں بھی یہ سوال اٹھایا گیا ہے کہ ان بیگز کی سکیننگ کیوں نہیں ہے ان کے پاس موجود۔ اس کے ساتھ ساتھ پی ٹی آئی کے جو سینیٹر سیف اللہ عبدو ہے وہ کہتے ہیں کہ یہ کام کسٹم والوں کا ہے، ان کو چیک کرنا چاہیے تھا، یہ انٹرنیشنل فلائٹ تھی، اس کو چیک کیوں نہیں کیا گیا۔ اس کے بعد سینیٹر فیصل سلیم رحمان کہتے ہیں کہ 15 اگست بھارت کا آزادی کا دن ہے اور فلائٹ آئی، اس کے لیے کوئی انتظام بھی نہیں کیا گیا اور اس فلائٹ کے ذریعے منی لانڈرنگ کی گئی، یعنی کہ وہ کہتے ہیں کہ مفتاح اسماعیل منی لانڈرنگ میں شامل ہے اور جو بیگز یہاں سے مفتاح اسماعیل اور ان کی فیملی لے کر بھارت چلی گئی تھی اس میں منی لانڈرنگ ہوئی تھی، اس میں انہوں نے منی لانڈرنگ کی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو سینٹ کی قائمہ کمیٹی ہے اس نے ایک سب کمیٹی اس پر بنا دی ہے کہ یہ سب کمیٹی تحقیقات کرے گی کہ 15 اگست 2022 کو جو طیارہ کراچی ایئرپورٹ پر پہنچا تھا اور وہاں سے اس نے مفتاح اسماعیل اور ان کی فیملی کو لیا تھا اور وہ بھارت چلا گیا تھا، تو اس میں چیک یہ کرنا ہے کہ کتنے اس میں لوگ موجود تھے، جو اس میں چھوٹے اور بڑے بیگز لے کر جائے گئے ہیں ان بیگز میں کیا کیا چیزیں موجود تھیں، اور اس میں کتنا رول ہے مفتاح اسماعیل کا منی لانڈرنگ کرنے میں، ڈالر کی سٹے بازی میں مفتاح اسماعیل کا کتنا رول ہے، اور جو 8 کمپنیاں پاکستان کی بند کروائی گئی ہیں ان میں مفتاح اسماعیل کا کتنا رول ہے۔ یہ ایک بہت بڑا سکینڈل ہے۔ مفتاح اسماعیل کو اب جو ہے وہ اسحاق ڈار میں وہ کر دیا گیا ہے، اب اسحاق ڈار ہے وزیر خزانہ، تو مفتاح اسماعیل پر اپنی جو ان کی پارٹی ہے اس سے بھی بہت زیادہ باتیں کی جا رہی ہیں، مسلم لیگ نون سے بھی باتیں کی جا رہی ہیں کہ مفتاح اسماعیل جو ہے وہ بالکل اس قابل نہیں تھے کہ ان کو وزیر خزانہ لگانا چاہیے تھا۔ لیکن اب یہ والا سکینڈل جو ہے وہ سامنے آیا ہے، اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا اس کی تحقیقات ہوتی ہیں، کیا مفتاح اسماعیل اور ان کے جو جتنے بھی لوگ ہیں ان کی پارٹی کے جو لوگ ہیں کیا وہ اس کی تحقیقات ہونے دیں گے یا نہیں ہونے دیں گے۔ لیکن یہ بات کنفرم ہے کہ بھارت سے طیارہ آیا، اس نے مفتاح اسماعیل کو ان کی فیملی کو لیا اور وہ دوبارہ بھارت چلا گیا، اس میں چھوٹے بڑے بیگز موجود تھے، اور یہ اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ یہ منی لانڈرنگ ہوئی ہے، یہ ڈالر کی سٹے بازی ہوئی ہے، اور مفتاح اسماعیل نے جو کمپنیاں بند کرائی تھی 8 وہ بھی اس کا حصہ ہے، یعنی کہ یہ اس بات کا انکشاف ہوا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ جو سب قائمہ کمیٹی اس میں جو انہوں نے تحقیقات کے لیے قائم کر دی ہے اس میں تحقیقات کتنی صاف اور شفاف ہوتی ہیں، اور کیا مفتاح اسماعیل جو ہے وہ اس میں ان کو سزا مل پائے گی یا نہیں، یہ ایک بہت بڑا سوال ہے۔ جی آج کی صورتحال تھی، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔ سابق وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل اور ان کی فیملی منی لانڈرنگ میں ملوث ہے۔ 15 اگست 2022 کو ایک طیارہ بھارت سے آتا ہے اور وہ کراچی سے لے کر مفتاح اسماعیل اور ان کی فیملی کو بھارت دوبارہ واپس چلا جاتا ہے، جس میں 10-12 بیگز تھے، جس میں 10 سے 12 لوگ تھے، اور جس میں 4-5 سوٹ کیس تھے جن کے تھرو منی لانڈرنگ کی جا رہی تھی، اور جس میں ڈالر جو ہے وہ بھر کے پاکستان سے بھارت لے جائے جا رہے تھے، یعنی کہ منی لانڈرنگ ہو رہی تھی، جس میں مفتاح اسماعیل جو ہے وہ ملوث ہے، مفتاح اسماعیل کی فیملی ملوث ہے۔ ہوا بازی کی کمیٹی میں اس بات کا جو ہے وہ انکشاف ہوا ہے کہ مفتاح اسماعیل نے منی